बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप जमहूर की आवाज़ देख रहे हैं M2M उर्दू पर। बानी चेयरमैन जो हैं PTI के इमरान ख़ान, वो मशरूत माफ़ी की दरख्वास्त कर चुके हैं, बल्कि पेशकश कर चुके हैं, और उनका ये ताज़ा बयान सामने आ गया कि CCTV फुटेज लाई जाए असल वाली, तो वो जो 9 मई में मुलव्वस लोग हैं उनको वो पार्टी से जो है वो निकाल देंगे, माफ़ी भी मांगेंगे, और पेट्रोल बम सिर्फ ज़मान पार्क में चलाए गए। मान लिया जी कि पेट्रोल बम चलाए गए। तो ये एक वीडियो जो कि मुख्तलिफ़ एंगल से है, ये साथ साथ आप देख रहे हैं। तो खान साहब, ये आपकी खिदमत में और आपकी पार्टी की खिदमत में हाज़िर है। ये आप कह रहे थे ना CCTV, ये CCTV फुटेज है, और ये बग़ैर एडिट शुदा है। जो आप कहते हैं ना सेंसर कर दी गई हैं, एडिट शुदा, असल नहीं दिखाई, ये बग़ैर एडिट शुदा है। और इसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि आपकी अपनी पार्टी के जो लोग हैं वो क्या बयानात जो हैं वो दे रहे हैं। ये नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं, ये जो वीडियो के अंदर मौजूद हैं। तो ये जनाब हाज़िर है। जो आप कह रहे हैं ना जी, आप गैर मशरूत माफ़ी मांगने को तैयार नहीं, आप मशरूत माफ़ी मांगने को तैयार हैं। आने वाले दिनों में आप गैर मशरूत माफ़ी भी मांगेंगे, ये देख लीजिएगा। वो आपको पता है कि 9 मई के हवाले से जो इदारों के पास, तहकीकाती इदारों के पास, इंटेलिजेंस इदारों के पास, इंक्वायरी कमेटीज़ के पास जो मवाद, जो शवाहिद मौजूद हैं, वो नाकाबिले तरदीद है। और ये फिर तो इस वीडियो में आपके अपने लोग हैं। ये देखें जी, अपना असद कैसर हैं, शाह महमूद कुरैशी, जरताज गुल, ओन अब्बास बप्पी, कंवल शोज़ब, शानदाना गुलजार, उस्मान डार, यास्मीन राशिद, मुसर्रत चीमा, उसके बाद सनम जावेद, कितने ही जो लोग हैं, एजाज़ चौधरी, कितने ही लोग हैं जो कि स्टाल भी दिला रहे हैं लोगों को, धमकियां भी दे रहे हैं, रोड्स बंद करने की बातें की जा रही हैं, मुकर्ररा मकामात पर पहुंचने के कहा जा रहा है। वो मुकर्ररा मकामात फिर साबित हुआ, मुराद सईद ने सीधा सीधा कह दिया कि वो जनाब जो जिन मकामात का आपको बताया गया, आप वहाँ पे आपने पहुँचना है। वो मकामात कौन से थे? वो यही दिफाई और फ़ौजी तनसीबात थी जिनको टारगेट किया गया। तो खान साहब, ये नाकाबिले तरदीद शवाहिद वीडियोज़ की सूरत में मौजूद है। दूसरी बात, जितना मर्ज़ी इस वाक़े को, इस मामले को आप अपने अंदाज से देखने की कोशिश करें, उसमें आपको कामयाबी जो है वो नहीं मिलेगी। क्योंकि ये इस चीज़ का आपको भी पता है कि हमारे जो इदारे हैं उनके पास जो ये मवाद मौजूद है, ये सिर्फ इदारों के पास मौजूद नहीं है। निगरान दौरे हुकूमत में एक इंक्वायरी कमेटी जो थी वो बनी थी, उसके पास भी ये ऑडियो वीडियोज़ मौजूद हैं। फिर सबसे बड़ी बात ये है बानी चेयरमैन साहब कि जो इतराफ़ी बयानात हैं, सानिया 9 मई के बाद जो लोग गिरफ़्तार हुए उनके इतराफ़ी बयानात सामने आए। उसमें उन्होंने वाज़े तौर पर यह कहा कि उनको बानी चेयरमैन यानी कि इमरान ख़ान की जानिब से ये अहकामात दिए गए थे कि आपने फ़लाँ जगह पे जाके अटैक करना है, हमला करना है, हल्ला बोलना है। ये उनको टारगेट दिया गया था, ठीक है जी। तो वो उस टारगेट तक पहुँचे, उन्होंने तोड़ फोड़ की। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारी फोर्सेस में, हमारी फ़ौज ने सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा किया और गोली नहीं चलाई। अदरवाइज़ तो ये ब्लड शेड चाहते थे, खून खराबा चाहते थे, और ये खूनी इनकलाब लाने की जो बातें कर रहे थे, ये तो उस वक़्त ये सिचुएशन क्रिएट करना चाह रहे थे। लेकिन समझदारी का और एक बुर्दबारी और तहम्मुल का मुज़ाहरा जो है वो किया गया। तो अभी खान साहब, ये जो आपका कहना है कि जो सबूत लाए जाएँ, CCTV फुटेज लाई जाए, तो ये CCTV फुटेज ही है, ये जो साथ साथ चल रही है, ये हम इसी वजह से चला रहे हैं कि कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं है। आप उसको नहीं डाल सकते, उसमें उस खाते में नहीं डाल सकते, पर्दा नहीं डाल सकते, मिट्टी नहीं डाल सकते। ये जब भी आप कहेंगे, ये और इस तरह की चीज़ें मीडिया के ऊपर मौजूद हैं, जो उस वक्त भी चलना शुरू हो गई थी।
امیجیٹلی تو کوئی ایسی بات نہیں تھی نا جی کہ اس کو کوئی ڈیلیٹ کر دے یا اس کو کوئی بدل لے. یہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی موجود ہے اور ایون کہ آپ لوگوں کے پاس بھی موجود ہوں گے. تو یہ جن کے میں نے نام لیے ہیں، شاہ محمود قریشی آپ کی پارٹی کے سینئر وائس چیئرمین ہیں، اسد کیسر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اس وقت بھی قومی اسمبلی میں موجود ہیں، عمر ایوب آپ کے اپوزیشن لیڈر ہیں، اس وقت قومی اسمبلی میں موجود ہیں، کوئی سزا ان کو ابھی تک نہیں ہوئی. اسد کیسر گرفتار ہوئے تھے، کیس چلا، سزا نہیں ہوئی، باہر ضمانت پہ ہیں. شاندانہ گلزار ایم این اے ہیں، کوئی سزا نہیں ہوئی. اشتعال انگیز، دھمکی امیز بیانات، پیغامات، گالم گلوچ. کمل شوذب پارلیمنٹ میں ہیں. اور اس کے بعد زرتاج گل پارلیمانی لیڈر ہے آپ کی، اس نے کیا کچھ نہیں بولا. اون عباس سینٹ میں آپ کا سینیٹر ہے. کس کی بات کریں، اعجاز چودھری آپ کا سینیٹر ہے. تو وہ تو لوگ موجود ہیں، سزائیں تو ان کو نہیں ملی. ہاں برطانیہ میں ہوا، برطانیہ میں دیکھیں نا، 3 4 لوگوں کو سزا سنا دی گئی. جو وہاں پہ وہ اتنے بڑے، ان لوگوں نے تو صرف توڑ پھوڑ کی اور تشدد واقعات کیے، امن و امان کو ہاتھ میں لیا. آپ لوگوں نے تو باقاعدہ دفاعی اور فوجی ترتیبات پر حملے کیے، لیکن 14 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا، آزاد ہے. آپ کو بھی سزا 9 مئی میں نہیں ہوئی، ان لوگوں کو بھی جن کے میں نے نام لیے جو نظر آ رہے ہیں ان ویڈیوز میں. یہ صنم جوید ہے، آگئی اگلی بار ضمانتیں لے کر. ہمارا عدالتی نظام ہی ایسا ہے، فوجداری نظام ہو، سول نظام ہو، کیا کرے، اس کے اندر خامیاں موجود ہیں. اور جب اصلاحات کی بات کی جاتی ہے تو ہر ایک کی جو وہ پنجابی کا ایک لفظ ہے نا، پوچھتے پیر آ جاندہ. یہ معاملات ہیں. لیکن عمران خان صاحب، آپ کی یادداشت کو تازہ کرنے کے لیے یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ویڈیوز موجود ہیں، جو شواہد موجود ہیں، یہ ناقابل تردید شواہد ہیں، ان کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. جس میں آپ کے لیڈرز اپنے کارکنوں کو دھمکا رہے ہیں، اب اپنے کارکنوں کو اشتعال دلوا رہے ہیں اور پھر دھمکیاں دے رہے ہیں اس وقت کی قیادت کو، فوجی قیادت کو، عسکری قیادت کو، اس وقت کی حکومت کو، جو پھر گالم گلوچ ہے، غلیظ زبان ہے، لڑائی ہے، مار کٹائی ہے، تشدد ہے اور تباہی و بربادی کی جو داستان 9 مئی کو لکھی گئی. اس وجہ سے تو فوج والے کہتے ہیں کہ بھائی معافی مانگنی ہے، اور خان صاحب آپ مانگ لیں گے. جس طرح سے آپ یو ٹرن لیتے ہیں نا، تو آپ یہ مشروط کی بجائے اب غیر مشروط بھی مانگ لیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان تیلوں میں اب تیل ہے نہیں. تھک گئے آپ بھی جیل میں رہ کے، اور آپ باہر آنا چاہتے ہیں، زور لگا رہے ہیں. اسی وجہ سے آپ ایک دن ایک بات کرتے ہیں، اگلے دن دوسری بات کرتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ آپ کا حصول ہی این آر او ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے میری بات سنی جائے. لیکن اگلی طرف سے پیغام یہی ہے کہ 9 مئی آپ نے کیا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی معافی تلافی ہو، سب سے پہلے افواج پاکستان سے معافی مانگیں، شہداء سے معافی مانگیں، جن کے پیاروں کی آپ نے جو ان کے جو شہداء ہیں ان کے لواحقین سے معافی مانگیں، جو ان کے مجسموں کی برمتی کی گئی، دفاعی اداروں پہ حملہ بولا گیا. تبھی معاملات ہو سکتے ہیں نا. اس طرح تو چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہو سکتی کہ ہر چیز آپ کی مرضی کے مطابق ہو. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.